नामे एक फरिश्ता उनका दोस्त बना दिया जो उनसे मुलाकात के लिए आता रहता था। एक दिन जब दोनों बातें कर रहे थे तो जुल्करनैन ने ज़ियाफील से पूछा, ज़ियाफील, आसमानों में फरिश्ते अल्लाह की हम्द कैसे बयान करते हैं? धुलकरनैन, आसमानों में ऐसे फरिश्ते हैं जो खड़े हैं और कभी नहीं बैठेंगे, और फरिश्ते हैं जो सजदे में हैं और कभी अपना सर नहीं उठाएंगे। ऐसे भी हैं जो रुकू में हैं और उन्होंने कभी अपनी नजरें नहीं उठाएं। कुछ फरिश्ते हैं जो उसे हर वक्त कहते रहते हैं, सुबहानल मलिकुल कुद्दूस रब्बिल मलाइकति वर्रूह रब्बि मा अबदनाका हक के इबादतिक। पाक है वह बादशाह, पाकीज़ा, फरिश्तों, रूह का रब, हमने तेरी इबादत वैसी नहीं की जैसे तेरा हक था। ये सुनकर जुल्करनैन रो पड़े। ने अर्ज किया, ए ज़ियाफील, मैं चाहता हूं मैं इतनी देर जिंदा रहूं कि अल्लाह की सही इबादत और इताअत कर सकूं। ज़ियाफील ने कहा, क्या आप वाकई चाहते हैं? जुल्करनैन ने कहा, हाँ। तो फरिश्ते ज़ियाफील ने अर्ज किया, जमीन में एक चश्मा है जिसे आइनुल हयात कहते हैं, यानी आबे हयात। ऐन अरबी में चश्मे को कहते हैं। जो भी इसमें से एक घूंट पी लेता है वो कभी नहीं मरता। हैरत की बात है। ज़ियाफील ने क्या हैरत अंगेज राज बताया। आए इस राज को आगे जानते हैं। आपको पता है ये चश्मा कहाँ है? ज़ियाफील ने जवाब दिया, नहीं, ये अल्लाह के इल्म में है। लेकिन आसमान वालों के दरमियान ये बात मशहूर है, जमीन पर एक ऐसी तारीक जगह है जिसमें ना कोई इंसान गया है ना जिन। हमें गुमान है वो चश्मा उसी तारीक मकाम पर है। ये सुनकर जुल्करनैन ने जमीन के उलमा, अहले किताब, आसार नबूवत के जानने वाले, साहिब इल्म, फ़कीह, मुज्तहिद और बड़े बड़े उलमा को जमा किया। उनसे पूछा, क्या आपने कभी किताबुल्लाह या अंबिया की अहदीस में, विरासत में, किसी इल्म की दुनिया में किसी ऐसे चश्मे का जिक्र पाया? उन्होंने कहा, नहीं। तब एक आलिम ने कहा, ए बादशाह, आप ये क्यों पूछ रहे हैं? तो जुल्करनैन ने फरिश्ता ज़ियाफील की वो सारी बात बता दी। उस आलिम ने कहा, मैंने हजरत आदम की वासियत में पढ़ा है कि ऐसी जगह मौजूद है। यह जगह सूरज के मशरकी किनारे की तरफ है। फिर जुल्करनैन ने लोगों को, बड़ी बड़ी हस्तियों को जमा किया और सूरज के मशरकी किनारे की तरफ सफर शुरू किया। 12 साल तक मुसलसल चलता रहा, यहां तक कि वो तारीकी के किनारे पर पहुंचा। वो तारीकी रात की तरह नहीं थी बल्कि धुएं की मानद उबलती हुई थी। जुल्करनैन ने अपने लश्कर की बड़ी बड़ी हस्तियों को बुलाया और पूछा, मैं इस तारीखी में दाखिल होना चाहता हूँ। उन बड़ी हस्तियों ने कहा, आपसे पहले कई ताकतवर लोग आए, लेकिन उनमें से कोई भी इस वादी में दाखिल नहीं हुआ। हमें डर है कि कोई मुश्किल में न पड़ जाए। मैं जरूर इस वादी में दाखिल हूंगा, बस मुझे बताओ कि रात को कौन सा जानवर जागता है। कहा, मादा घोड़ी, वो मादा घोड़ी जो अभी कुंवारी हो। उन्होंने 6000 ऐसी घोड़ियां मंगवाई और 6000 अक्लमंद सिपाही चुने। हर एक को घोड़ी दी, लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम किया और खिज़र अलैहिस्सलाम को 2000 फौजों का सरदार बनाया। खुद 4000 के साथ पीछे रहे। बाकी लोगों ने कहा, हम 12 साल तक ना लौटे तो तुम वापस चले जाना। खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बादशाह, इस अंधेरे में जहां हम जा रहे हैं कुछ भी नजर नहीं आएगा, हम क्या करें? जुल्करनैन ने एक सुर्ख मंका यानी पत्थर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम को दिया। फरमाया, जब अंधेरा महसूस करे जमीन पर फेंके, अगर वो चीखे तो समझ जाना वापसी का वक्त आ गया है। खिज़र आगे बढ़े, रवाना हुए, सफर शुरू हुआ। चलते चलते एक वादी में पहुंचे। महसूस किया कि चश्मा वही हो सकता है। उन्होंने मंका फेंका, वो चश्मे के किनारे गिरा। खिज़र ने उस चश्मे से गुस्ल किया, वुजू किया, पानी पिया। ये पानी दूध जितना सफेद और शहद जितना मीठा है। मैंने ऐसा पानी पहले कभी नहीं पिया। फिर वो वापस अपने लश्कर में आ गए। इधर जुल्करनैन इस वादी को नजरअंदाज करते हुए आगे बढ़ गए और 40 दिन तारीकी में चलने के बाद एक रोशनी में पहुंचे।
وہاں سب زمین ایک محل تھا جس کی دیواریں ایک فرسخ یعنی بہت اونچی بلند تھی. محل میں کوئی دروازہ نہیں تھا. ذوالقرنین آگے اس میں داخل ہوئے. محل میں ایک سیاہ پرندہ نظر آیا جو لوہے کی سلاخ سے بندھا تھا. پرندے نے کہا آپ وہی ذوالقرنین ہیں جنہوں نے مجھے ڈھونڈا؟ پھر اس نے سوالات کیے کیا زمین پر چونا اور اینٹ کا کام بہت بڑھ گیا؟ ذوالقرنین نے فرمایا ہاں. پرندے نے سسکیاں لینی شروع کر دی اور سسکیاں بھرتے بھرتے پھر اس نے پوچھا کیا جھوٹی گواہیوں میں اضافہ ہوا ہے؟ ہاں بالکل. کیا موسیقی عام ہو گئی ہے؟ یہ بہت عام ہو گیا ہے. کیا لوگوں نے کلمہ پڑھنا چھوڑ دیا ہے؟ تو ذوالقرنین نے فرمایا نہیں. پوچھا نماز؟ فرمایا نہیں. پوچھا جنابت یعنی ناپاکی کا غسل کرنا چھوڑ دیا؟ فرمایا نہیں. پرندے نے کہا اب میں اطمینان میں ہوں. واپس اپنی حالت میں آ گیا. پھر اس نے ذوالقرنین کو محل کی سیڑھی چڑھنے کو کہا. ذوالقرنین اوپر پہنچے تو وہاں ایک نوجوان خوبصورت کھڑا تھا جو دراصل صاحب الصور حضرت اسرافیل علیہ السلام تھے. وہ آسمان کی طرف منہ کیے کھڑے تھے اور کہہ رہے تھے قیامت قریب آ چکی ہے. میں اللہ کے حکم کا منتظر ہوں. کب مجھے اللہ سور پھونکنے کا حکم عطا فرماتے ہیں؟ پھر انہوں نے ذوالقرنین کو ایک پتھر دیا. فرمایا اگر یہ پتھر سیر ہو جائے یعنی بھر جائے تو تم بھی ہو جاؤ. اگر یہ بھوکا ہو جائے تم بھی ہو جاؤ. ذوالقرنین نے وہ پتھر اپنے بڑوں کو دکھایا. انہوں نے 1000 پتھر تولے مگر وہ پتھر بھاری رہا. خضر علیہ السلام نے تھوڑی سی مٹی اس پر رکھی تو وہ توازن میں آیا. بڑی ہستیاں بڑے علماء سجدے میں گر گئے. خضر نے فرمایا اللہ کی طرف سے آپ کو سبق ہے. انسان کبھی سیر نہیں ہوگا جب تک مٹی میں نہ پڑ جائے یعنی موت نہ آ جائے. ذوالقرنین نے فرمایا آپ نے سچ کہا. میں اب اور مزید کچھ حاصل نہیں کرنا چاہتا. واپس لوٹ گئے. راستے میں وادی ملی. لوگوں نے پوچھا یہ کیا؟ ذوالقرنین نے فرمایا یہ وہ چیز ہے جو لے گا پچھتائے گا، جو چھوڑے گا پچھتائے گا. لوگوں نے کچھ لے لیا کچھ نے چھوڑ دیا. باہر آ کر پتہ چلا واقعی قیمتی پتھر تھے اور سب پچھتائے. پھر ذوالقرنین دومت و جندل ایک جگہ کا نام ہے واپس آ گئے. وہاں قیام کیا وہیں وفات پا گئے. حضرت ابو جعفر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ ذوالقرنین پر رحم فرما. اگر اسے زبرجد کی خبر پہلے ہوتی تو وہ لوگوں میں بانٹ دیتے، مگر جب انہیں وہ ملا تو وہ دنیا سے بے رغبتی کر چکے تھے اور بے رغبت ہو چکے تھے. انہیں اس کی ضرورت نہیں تھی. اس سارے واقعے کا حوالہ کتاب العظمہ شیخ اصفہانی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 1461 لنک آپ کے پاس موجود ہے. کائنات رازوں میں ہے، رازوں میں رہے گی. عجائبات میں ہے، طلسمات میں ہے اور طلسمات میں رہے گی. آئیں کائنات کے رازوں کو جاننے کے بعد یہ دیکھیں ان رازوں کا سلسلہ کہاں ختم ہوتا ہے. اللہ رازوں میں ہے، راز رہے گا. اور وہ خوش قسمت ہوگا جو رازوں بھرے رب کو بغیر دلیل کے مانے گا اور اس کی کائنات کی طلسمات کی دنیا کو بغیر دلیل کے مانے گا. آئیں ان روحانی دنیا کو مانتے ہوئے اپنا سفر جاری رکھیں اور اللہ کی طرف ہمارا رجوع بڑھائیں. انشاءاللہ ہمارے قدم بڑھتے چلے جائیں گے. کس کی طرف؟ اس رب کی طرف جس نے یہ کائنات کے پراسرار اور عجائبات بنائے. کچھ عمل ہیں اللہ کے ولیوں کے. ان میں سے ایک عمل جو بے شمار لوگوں کے تجربات میں آیا اور بے شمار اللہ کے بندوں نے اس کو اپنے تجربات کا حصہ بنایا. کیوں نہ اس کو بیان کر دیں. ایک عمل دیتا ہوں میں آپ کو اور اس سے بہت لوگوں کو فائدہ ہوا، بہت لوگوں کو فائدہ ہوا اور ان کی حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. بہت مبارک عمل ہے، مختصر عمل ہے اور نہایت ہی طاقتور عمل ہے. اول آخر درود پاک کے ساتھ سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح. اگر کوئی شخص اس کو صرف 40 بار تنہائی میں بیٹھ کر توجہ سے حضرت خضر علیہ السلام کی نیت کر کے یہ پڑھے گا، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے اس پہ راز کھولیں گے اور حضرت خضر سے اس کی ملاقات ہوگی.